बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। आज की इस वीडियो में हम उस दिन के मनाजिर बयान करेंगे जिस दिन हर दिल घबराहट से लरज़ रहा होगा, बाप बेटे से किनारा कश होगा, बीवी शौहर से दूर भागेगी, भाई बहन को ना पहचानेगा, हर तरफ नफसी नफसी की सदाएं होंगी, लोग अपने पसीने में डूबे होंगे। मगर इस होलनाक मैदान में एक हस्ती सबके लिए फरियाद रस बनकर पुकारेगी, हमारे आका व मौला दोनों जहानों के सरदार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनकी ज़ुबान मुबारक से ये नूरानी अल्फाज निकलेंगे, या रब्बी उम्मती उम्मती। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला से अपनी उम्मत के लिए सिफारिश फरमाएंगे और फिर हिसाब व किताब का आगाज़ होगा। सबसे पहला सवाल नमाज के बारे में होगा। जैसे कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन सबसे पहला हिसाब नमाज का होगा। अगर नमाज दुरुस्त हुई तो बाकी अमाल भी दुरुस्त, और अगर नमाज ख़राब हुई तो बाकी अमाल भी ख़राब। इसके बाद मज़ीद 5 सवालात पूछे जाएंगे। अपनी उम्र कहाँ गुजारी, अपनी जवानी कहाँ खपाई, अपने माल को कहाँ से कमाया और कहाँ खर्च किया, और अपने इल्म पर कितना अमल किया। फिर आमाल का वज़न होगा। जिसका पलड़ा नेकियों से भारी हुआ वो जन्नत का मुस्तहिक करार पाएगा, और जिसका पलड़ा हल्का हुआ उसके लिए अंजाम जहन्नम होगा। ऐ अजीज़ो, हिसाब के बाद एक शान रहमत का मरहला आता है जिसे हौज़े कौसर कहा जाता है। महशर के मैदान की जलसा देने वाली गर्मी में जब लोग बेहाल होंगे तो उन्हें सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हौज़े नज़र आएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके किनारे खड़े अपनी उम्मत को जाम अता फरमाएंगे। रवायात में आता है कि इसका पानी दूध से ज़्यादा सफ़ेद, शहद से ज़्यादा मीठा और बर्फ़ से ज़्यादा ठंडा होगा। इसकी खुशबू कस्तूरी से बढ़कर होगी और उसके प्याले आसमान के सितारों से भी ज़्यादा होंगे। जो इससे पी ले वो कभी प्यासा ना होगा। बाज़ नेक लोग पुल सिरात पर जाने से पहले इस हौज़ से सिराब किए जाएंगे, और बाज़ को इनके गुनाहों के तकाज़े के मुताबिक पुल सिरात के बाद जाम अता होगा ताकि वो पाकीज़गी के बाद सिराब हो जाएं। फिर पुल सिरात का मरहला आएगा। पुल सिरात वो पुल है जिससे गुजरे बगैर जन्नत में दाखिला नहीं। ये जहन्नम के ऊपर नस्ब किया जाएगा, बाल से बारीक और तलवार से ज़्यादा तेज़। इसके दोनों जानिब कांटे और कीले होंगी, जैसे सहराई झाड़ी सादान के कांटे होते हैं। जो जिसके लायक होगा उसे दबोच लेंगे। मोमिन इस पर से गुजरेंगे, मगर सबकी रफ्तार अलग होगी। किसी की रफ्तार पलक झपकने जैसी होगी, कोई बिजली की कौंद की तरह, कोई परिंदों की उड़ान की तरह, कोई घोड़ों और ऊँटों की दौड़ की मानद। इनकी आमाल के बेकदर रफ्तार होगी। कुछ लोग आसानी से पार निकल जाएंगे, कुछ सरकते फिसलते होंगे मगर रब की रहमत से बच निकलेंगे, और कुछ अपने गुनाहों की वजह से जहन्नम में गिर जाएंगे। एक मुनादी नदा देगा, ऐ जहन्नम मेरे दुश्मनों को अपनी तरफ खींच और मेरे दोस्तों को छोड़ दे। चुनाचे जहन्नम अपने पहचाने हुए लोगों को खींच लेगी, और मोमिन ऐसे गुजर जाएंगे कि उनके कपड़ों पर भी कोई दाग ना आए। बाज़ अहले ईमान के लिए ये पुल अल्लाह के हुक्म से कुशादा वादी की तरह हो जाएगा। सबसे पहले हजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सिरात अबूर फरमाएंगे, फिर दूसरे अंबिया मुरसलीन, फिर ये उम्मत, फिर बाकी उम्मतें। बाद रवायात में आता है कि जिन्होंने दुनिया में क़ज़ा व क़दर पर राज़ी रहना सीखा और जिनकी ज़ुबानें अल्लाह के ज़िक्र से तर रहेंगी, वो यहाँ सबसे तेज़ गुज़रने वालों में होंगे। इस होलनाक मकाम पर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के लिए ठहर ठहर कर अर्ज़ करेंगे, रब्बे सलाम रब्बे सलाम, ए रब सलामती से गुज़रा, ऐ रब सलामती से गुजार। फरिश्ते भी सदा देंगे, ऐ अल्लाह इन्हें सलामत रख कर पार कर दे। यही हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो अजीम शर्त है कि जब सब अपनी निजात के लिए तड़प रहे होंगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के लिए दुआ में मशगूल
ہوں گے۔ سچ تو یہ ہے کہ اگر ان کی دعا اور رب کی رحمت شامل حال نہ ہو تو کوئی بھی اس پر خطر مقام سے گزر نہ سکے۔ جو لوگ اپنے گناہوں کے باعث جہنم میں داخل کیے جائیں گے وہ وہاں اپنے اعمال کے مطابق عذاب پائیں گے حتیٰ کہ پاک ہو جائیں۔ پھر اللہ تعالیٰ اپنی رحمت اور اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے انہیں نکال کر جنت میں داخل فرمائے گا۔ وہاں ہمیشہ کی راحت اور امن ہوگا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جنت والوں میں سب سے کم درجے والے شخص کا حال یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ اس کو رخ جہنم سے پھیر کر جنت کی طرف کرے گا۔ اسے ایک سایہ دار گھنا درخت دکھائی دے گا۔ وہ عرض کرے گا، اے میرے رب مجھے اس کے قریب کر دے تاکہ میں سایہ پا سکوں۔ اللہ تعالیٰ پوچھے گا، اگر یہ دے دوں تو کیا پھر کچھ اور نہ مانگے گا؟ وہ عرض کرے گا، نہیں پروردگار۔ پھر ایک اور اس سے بڑھ کر ہرا درخت نظر آئے گا۔ وہ پھر درخواست کرے گا، پھر ایک ایسا درخت دیکھے گا جس کے پاس نہریں رواں ہوں گی۔ وہ پھر کہے گا، اے میرے رب مجھے اس کے قریب کر دے۔ پھر اسے جنت کے دروازے تک پہنچا دیا جائے گا۔ وہ جنت کی رونق دیکھ کر عرض کرے گا، اے میرے رب مجھے اندر داخل فرما دے۔ جب وہ داخل ہوگا تو اسے کہا جائے گا، مانگ، اپنی تمنائیں بیان کر، یہاں تک کہ اس کی زبان بند ہو جائے گی اور رب کریم فرمائے گا، تجھے تیری ساری خواہشیں عطا کی گئیں اور ان کے ساتھ 10 گنا زیادہ۔ پھر وہ اپنے محل میں داخل ہوگا جہاں 2 حوریں اس کا استقبال کریں گی اور کہیں گی، ساری تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے ہمیں تیرے لیے پیدا کیا اور تجھے ہمارے لیے یہ نعمتیں عطا فرمائیں۔ وہ خوشی سے کہے گا، جو مجھے ملا ہے شاید کسی اور کو نہ ملا ہو۔ اے سننے والو، یہ سب منظر محض سنانے کو نہیں، ہمارے دلوں کو جگانے کے لیے ہے۔ آج ہم اپنی نماز درست کر لیں، وقت پر ادا کریں، رزق میں حلال و حرام کا حساب رکھیں، علم پر عمل کریں، والدین کے حقوق ادا کریں اور زبانوں کو ذکر الہی اور درود شریف سے تر رکھیں تو کل یہ سفر آسان ہو جائے گا۔ پل صراط کی تنگی ہمارے لیے کشادہ راہ بنے گی اور حوض کوثر سے جام رحمت نصیب ہوگا۔ اختتام سے پہلے 2 باتیں اپنے چینل کے اہل دل ناظرین کے لیے۔ نمبر 1، آج کی نیت چیلنج، آج ہی سے کم از کم 5 وقت نماز کی پابندی اور روزانہ 100 مرتبہ درود پاک، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد وما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید پڑھنے کی پکی نیت کیجیے اور کمنٹ میں لکھ دیجئے رب السلام رب السلام، تاکہ آپ کا عزم بھی لکھا جائے اور دوسروں کو بھی حوصلہ ملے۔ نمبر 2، اپنی دعائیں ہمارے ساتھ شیئر کیجیے۔ اگلی ویڈیو کے آغاز میں منتخب دعاؤں کا ذکر کیا جائے گا تاکہ سب مل کر آمین کہیں۔ اب آئیے دعا کرتے ہیں۔ یا اللہ، ہمیں قیامت کے دن کی ہولناکیوں سے محفوظ فرما، ہمیں حوض کوثر سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے جام نصیب فرما، کل صراط سے سلامتی کے ساتھ گزار دے، ہمارے نامہ اعمال کو نیکیوں سے بھاری کر دے اور اپنی بے پایاں رحمت سے جنت الفردوس میں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑوس میں جگہ عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کو یہ بیان اچھا لگا ہو تو اسے دوسروں تک ضرور پہنچائیں تاکہ کسی ایک کے عمل سے آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ بن جائے۔ اگلی ویڈیو میں ہم قیامت کے مزید مراحل اور نجات کے اصول بیان کریں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے ناظرین، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں کمنٹ باکس میں اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ڈیلی 100 مرتبہ یا پھر 200 مرتبہ ضرور درود پاک بھیجیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، جزاک اللہ۔